जफ़ा ड्रामे की आज की किस्त देखकर तो बहुत मायूसी हुई। लोगों को बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया आज की एपिसोड ने, यहाँ तक कि मैंने इसके कमेंट्स पढ़े, हर कोई यही बोल रहा है कि ड्रामे का बेड़ा गर्क कर दिया अंधलीप के बगैर। ये ड्रामा तो ड्रामा रहा नहीं, इसमें तो सिर्फ नुमैर और डॉक्टर ज़ारा ही बचे हैं और इनकी कहानी कोई देखना चाहता ही नहीं। तो जहाँ तक मुझे अभी तक महसूस हुआ है, अगर मैं इस ड्रामे की लास्ट एपिसोड की प्रिडिक्शन करूं इस वीडियो में, जो आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा ये वीडियो, तो ड्रामा आगे जाकर इंटरेस्टिंग होगा लेकिन बहुत जल्द ख़त्म भी हो जाएगा। 2 3 या 4 एक साथ होंगी, मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ इतने ही एक साथ हैं। अंधलीप के मिलने की देर है। 3 हफ्ते बाद जिस तरह पुलिस ने अपनी तलाश ख़त्म कर दी और अंधलीप की डेथ डिक्लेयर कर दी, जिसके बाद सब रिश्तेदारों को बता दिया जाता है और अंधलीप की गायबाना नमाज जनाजा की भी तैयारी हो जाती है, तो अभी तक अंधलीप की माँ बेयकीन है कि मेरी बेटी जिंदा है। ऐसा नहीं हो सकता, मुझे यकीन नहीं है उसकी मौत पर। इधर ज़ारा नुमैर से हमदर्दी का इजहार करती है कि मुझे बहुत अफसोस है, जो कुछ भी हुआ, मैं मिलना चाहती थी तुमसे, तसल्ली देना चाहती थी, और तब एक वाहिद ज़ारा ही है जिसके सामने नुमैर इस हकीकत को खोलता है कि अंधलीप की इसकी हरकत के पीछे क्या वजह थी। वो ना सिर्फ ये बताता है कि मैंने डीएनए टेस्ट करवाया था अपनी बेटी का, बल्कि अंधलीप का आखिरी ख़त भी वो डॉक्टर ज़ारा को पकड़ाता है, जिसे पढ़कर ज़ारा के होश उड़ जाते हैं। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो नुमैर? इतना बड़ा इल्ज़ाम अंधलीप पर। और नुमैर अलग परेशान, गलती हो गई मुझसे, लेकिन ये गलती मैंने जानबूझकर नहीं की। ज़ारा वो पहली होगी जिसे वो बताएगा कि इसमें क्या कमी थी और जिसकी वजह से वो इतना इंतहाई कदम उठाने की गलती कर बैठा, क्योंकि अंधलीप तो ये सच सुनने से पहले ही यहाँ से चली गई थी। शायद अगर नुमैर की सच्चाई सुन लेती पहले तो इतना ओवर रिएक्ट ना करती। फ़िलहाल तो यही दिखाया गया है सस्पेंस बढ़ाने के लिए कि अंधलीप इस दुनिया में नहीं रही, इसकी चादर पड़ी है, गाड़ी वहीं खड़ी है और दरिया के किनारे इसकी गैर मौजूदगी। लेकिन सबसे बड़ी बात, ये गोताखोरों को इतने अरसे की तलाश के बाद भी इसकी बॉडी नहीं मिली, तो इसका मतलब वो ज़िंदा है। हो ही नहीं सकता कि बॉडी ना मिले और इस बात पर यकीन कर लिया जाए कि वो मर चुकी है। अगर तो इसकी बॉडी मिल जाती, इसको दफना दिया जाता अपने हाथों से, तो फिर मैं इस बात पर यकीन करती। फ़िलहाल तो अंधलीप ने टेंशन डिप्रेशन में आकर ये कोशिश तो ज़रूर की थी कि वह दरिया में छलांग लगा दे, लेकिन वहाँ पर मौजूद कुछ मछेरे जो कश्ती में मौजूद थे अंधलीप को बचा लेते हैं। फ़ौरन से इसे कश्ती में डालकर दरिया की दूसरी तरफ ले जाया जाता है जहाँ से वो मछेरे आए थे। अब दरिया के उस तरफ सब तलाश कर रहे हैं, दूसरी तरफ पुलिस वाले गए ही नहीं। वहाँ पर होगी उन मछेरों की बस्ती में जहाँ पर अंधलीप को रखा गया। अब पहले 2 हफ्ते तो शायद ये बेहोश रहे, बीमार रहे, टेंशन में रहे, जो मंजरे आम पर नहीं आ सकी। 3 हफ्ते के बाद इसे होश आए, वो परेशान होकर उठे, मैं कहाँ पर मौजूद हूँ, और फिर दिखा दिया जाए कि इसकी याददाश्त चली गई है। लेकिन याददाश्त जाने वाला जो सीन है ना, वो इंडियन ड्रामों में होता है, और अगर याददाश्त नहीं गई तो वो यही सोचकर यहाँ रुक जाएगी कि मुझे वापस नहीं जाना। अब यहाँ पर कोई इसे मिलेगा जो इसे समझाएगा कि जो हरकत तुमने की है ना, इसके बाद इसका अंजाम कितना भयानक होता है। तुमने सोचा कि तुमने अपनी जान लेने की कोशिश की, लेकिन मरने के बाद तुम्हारा क्या बनता? ऐसे लोगों की तो बख्शिश भी नहीं होती। शायद कोई ऐसा बुज़ुर्ग या कोई बुज़ुर्ग औरत जो इसे समझाए प्यार से कि ये कितना बड़ा गलत कदम उठाया तुमने। इस बात का मतलब अंधलीप को समझ आ जाए तो इस चीज़ से तौबा कर ले कि चाहे कुछ भी हो जाए, हालात जैसे भी हों, मैं दोबारा ये हरकत नहीं करूँगी। इसके बाद ड्रामे में दिखाया जाएगा काफ़ी वक्त गुजर चुका, शायद 1 2 महीने, तब अंधलीप को अपनी बेटी की शिद्दत से याद आती है और इस बुज़ुर्ग से ज़िक्र करती है कि मेरी एक बेटी भी है। और यहाँ पर ये बुज़ुर्ग इसे समझाएंगे कि तुम्हारे शोहर ने जो कुछ भी किया, तुम्हें इसकी बात सुननी चाहिए थी, उसकी बात के पीछे की वजह जाननी चाहिए थी, इस तरह रिएक्शन नहीं देना चाहिए था। तुम एक बेटी की माँ हो, तुम्हें इतना बड़ा कदम नहीं उठाना चाहिए था। ये सोचो कि तुम्हारी बेटी का क्या हाल होगा तुम्हारे बगैर। ये भी सोचो कि तुम भी किसी की बेटी हो, तुम्हारे माँ बाप का क्या हाल हुआ होगा तुम्हारे बगैर। इनके बारे में सोचा है?
اب اندلیب پریشان ہوگی، سچ میں گھبرا جائے گی کہ اتنی خود غرضی میں نے کیوں دکھائی، جذبات میں آ کر اتنا بڑا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا مجھے۔ اور یہاں پر یہی بزرگ اسے واپس جانے کے لیے موٹیویٹ بھی کریں گے کہ تمہیں اپنے شوہر سے ناراضگی ہے تو بات کر کے دور کر لو، غلطیاں تو خدا بھی معاف کر دیتا ہے، بیٹا خود کو اتنا سنگ دل مت کرو، ٹھیک ہے تمہیں تمہارے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا، مت رہو، علیحدگی کر لو، اپنی بیٹی کو جا کر پالو، اس کے لیے تو ایک ساری زندگی کے لیے دھبا لگ جائے گا کہ اس کی ماں نے خودکشی کر لی۔ یہاں پر اندلیب کانپ جائے گی جب اسے احساس ہوگا، اور جب اس کی بیٹی بڑی ہوگی تو لوگ اس کے بارے میں کیا کیا باتیں کریں گے، اس کا تو پورا مستقبل داؤ پر لگ گیا اور یہ برداشت وہ نہیں کر پائے گی۔ لیکن اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنے عرصے بعد وہ واپس جائے تو کیسے جائے، کیوں جائے اور کیا بتائے کہ وہ کہاں رہی ہے، کس طرح یقین کریں گے سب اس کا۔ اس کی ہمت نہیں ہو رہی واپس آنے کی، تو وہ چھپ کر آئے گی اپنی بیٹی کو دیکھنے کے لیے ایک بار کہ وہ ٹھیک تو ہے، اور تب اسے پتہ چلے گا کہ اس کی بیٹی ماں کی جدائی میں بیمار ہو چکی ہے، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے۔ اندلیب کو یقین نہیں آئے گا کہ اس کی بیٹی کا خیال نہیں رکھ سکا کوئی، پھر وہ خود کو کوسے گی کہ سب میری غلطی ہے، اتنی چھوٹی بچی ماں کے بغیر کیسے رہ سکتی تھی، کون سنبھال سکتا تھا، میں اتنی لاپرواہ ماں کیسے ہو سکتی ہوں، میں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ میں ایک بیوی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ماں بھی تھی۔ اور پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ پلٹ آئے گی۔ اس سٹوری میں صرف پریڈکٹ کر رہی ہوں جو اس وقت میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ کہانی ایسی ہو سکتی ہے۔ وہ اپنے پیرنٹس کے سامنے جائے گی، اس کی ماں تو تڑپ جائے گی، مجھے یقین تھا میری بیٹی زندہ ہے، وہ بھی اپنے ماں باپ کے گلے لگ کر روئے گی اور انہیں بتائے گی کہ میں ٹھیک ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوا۔ اس کے ماں باپ کو تو دوبارہ سے زندگی مل جائے گی اپنی بیٹی کو اپنی آنکھوں کے سامنے زندہ سلامت دیکھ کر۔ ایسے میں اندلیب اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھے گی اپنی ماں سے، جس پر وہ بتائیں گی کہ ہم اسے نمیر سے زبردستی لے آئے تھے اپنے پاس، وہ بہت چھوٹی تھی، ماں کے بغیر سنبھل ہی نہیں پائی، مجھ سے پتہ نہیں کیسے اتنی بیمار ہو گئی، میں خیال نہیں رکھ سکی تمہاری بیٹی کا۔ اب اگر یہاں پر نمیر سے اندلیب کی بیٹی بیمار ہوگی نا تو اندلیب اور بھی زیادہ بدظن ہو جائے گی کہ نمیر نے جان بوجھ کر کیا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اندلیب کی ماں سے ہی اس کی بیٹی بیمار ہوگی، ہاسپٹل پہنچے گی، اور پھر یہ لوگ اندلیب کو لے کر ہاسپٹل جائیں گے جہاں پر نمیر نے دن رات ایک کیا ہے اپنی بیٹی کے علاج میں، کوئی کسر نہیں چھوڑ رہا۔ ایسے میں آپ دیکھیں گے کہ اندلیب ڈرتے ہوئے بیڈ کے پاس جائے گی، اپنی بیٹی کو دیکھ کر تو رو پڑے گی اور خود کو کوسے گی، کیسی ماں ہوں میں، اتنی چھوٹی سی بچی کو چھوڑ کر چلی گئی، سوچا ہی نہیں کہ میرے بغیر کیسے رہ پائے گی وہ معافیا مانگتی ہے اپنی بیٹی سے، اسے پیار کرتی ہے، اور وہیں نمیر اسے دیکھ کر بے یقین ہو جائے گا، اسے لگے گا کہ وہ خواب دیکھ رہا ہے۔ اندلیب کو اپنے سامنے دیکھ کر جو نمیر کے چہرے کے ایکسپریشنز ہوں گے نا، مجھے نہیں لگتا کہ میں ویڈیو میں بتا کر اس سین سے انصاف کر سکوں گی، وہ تو دیکھنے میں ہی مزہ آئے گا۔ اور پھر جتنی دیر ان دونوں کی بیٹی ہاسپٹل میں رہے گی اندلیب اس کے پاس ہی رہے گی، نمیر کی ماں اس کے لیے کھانے پینے کا سامان بھی لے کر آئیں گی، حقیقت تو وہ بھی جان چکی ہوں گی کہ یہ غلطی ان کے بیٹے کی تھی، اس لیے اندلیب کو کچھ نہیں کہتی بلکہ الٹا اس کے سامنے شرمندہ ہیں۔ خیر ڈرامے کی کہانی کمپلیکیٹڈ ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اوپر نیچے آگے پیچھے، لیکن یہ سین میں نے ایک سین یہ جو ہے بیہائنڈ دا سینز میں دیکھا تھا، اندلیب ہاسپٹل میں اپنی بیٹی کے سرہانے کھڑی جو بیمار تھی کافی، خیر امید ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے گی، ڈیتھ نہ دکھائیں اس بچی کی، کیونکہ پھر اندلیب اور نمیر کی کبھی ہیپی اینڈنگ نہیں ہو سکتی، وہ ٹھیک ہو جائے گی، گھر آئے گی، زارا اندلیب کو ساری بات کلیئر کرے گی کہ نمیر کی اس حرکت کے پیچھے کی وجہ آخر کیا تھی، اور یہاں تک کہ آج تک اس نے ڈی این اے کی رپورٹ بھی کھول کر نہیں دیکھی، اسے یقین ہے کہ وہ بیٹی اسی کی ہے، تم پر یقین ہے، وہ تو بس خود پر شک کر رہا تھا اس لیے بے وقوفی کر بیٹھا، کاش تم اس کی پوری بات سن لیتی تو اتنا بڑا قدم نہ اٹھاتی۔ اور یہاں پر نمیر بھی اعتراف کرے گا، معافی مانگے گا کہ میری غلطی تھی، بجائے اپنا ٹیسٹ کروانے کے میں اپنی بیٹی کا ڈی این اے کروانے چلا گیا۔ نمیر کی غلطی اتنی بڑی نہیں تھی جتنی بڑی اس نے سزا سنا دی، اور لاسٹ میں وہ اسے معاف کر ہی دے گی، ڈرامے کا ہیپی اینڈ ہوگا، سب ایک ساتھ خوش اور مطمئن، کیونکہ آج کی ایپیسوڈ دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اندلیب کی باڈی نہیں ملی تو کہانی کچھ ایسی ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی 2 بار اندلیب یہ کوشش کر چکی ہے، اسے سمجھانے کی ضرورت ہے جو اس کے گھر والوں نے یا نمیر نے تو نہیں سمجھایا، لیکن ہو سکتا ہے کوئی بزرگ
इसे इस चीज़ की बारीकी को समझने में मदद दे सके कि ज़िंदगी सिर्फ ऊपर वाले की अमानत है। अपने लिए तो मौत की दुआ करना भी हराम है। तो कहानी ऐसी हो सकती है जैसे मैंने प्रिडिक्ट की है। आप लोग क्या कहते हैं इस बारे में? कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा।